अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम तवाना पाकिस्तान शायगान के साथ में मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर आमिर महमूद। नाज़रीन, आज हम फूलों के शहर पेशावर से आपकी खिदमत में हाज़िर हैं और जिस मौजू पर हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं वो हमारी ख़वातीन में बच्चियों में एक बहुत बड़ा एक हार्मोनल प्रॉब्लम होता है, जिसमें ओवरीज़ या बैज़ादानी के ऊपर छोटी छोटी थैलियाँ बन जाती हैं और उसका बड़ा मुश्किल सा नाम है पॉली एंडोक्राइन मेटाबॉलिक ओवेरियन सिंड्रोम। तो आई एम श्योर कि आप में से 90% लोगों को इस बारे में कुछ पता नहीं होगा और इसीलिए हमने ये प्रोग्राम तरतीब दिया है कि बहुत कॉमन एक बीमारी होती है हार्मोन्स की वजह से, जिसके बहुत सारे मनफी असरात ख़वातीन की सेहत के ऊपर और तौलीदी सेहत के ऊपर पड़ रहे होते हैं। और जिन एक्सपर्ट को हमने आज स्टूडियो में दावत दी है वो पेशावर की मारूफ कंसल्टेंट गायनेकोलॉजिस्ट एंड ऑब्स्टेट्रिशियन प्रोफेसर डॉक्टर सिद्रा जब्बार खान साहिबा हैं। डॉक्टर साहबा जो हैं वो प्रोफेसर ऑफ गायनेकोलॉजी एंड ऑब्स्टेट्रिक्स भी हैं नॉर्थ वेस्ट स्कूल ऑफ मेडिसिन पेशावर में, और कंसल्टेंट गायनेकोलॉजिस्ट एंड ऑब्स्टेट्रिशियन हैं नॉर्थ वेस्ट जनरल हॉस्पिटल एंड रिसर्च सेंटर में। डॉक्टर साहबा, वेलकम टू द शो। थैंक यू डॉक्टर आमिर। अच्छा, सबसे पहले हम, चूँकि हमारे यहाँ पर लोगों को इतना अवेयरनेस नहीं है, नॉलेज नहीं है, जिस तरह वेस्टर्न कंट्रीज़ में आपने देखा है कि उनके तो बच्चों के स्कूल के कोर्स में बुनियादी हेल्थ की एजुकेशन शामिल होती है, विच इज़ द मिसिंग लिंक इन पाकिस्तान। हमारे यहाँ पर करिकुलम में बच्चों को पता नहीं क्या पढ़ाते हैं, सब कुछ पढ़ाते हैं सिवाय सेहत के। जी। तो हमारी आई एम श्योर कि जो ख़वातीन हमारी बहनें प्रोग्राम देख रही हैं उसमें से 99% को ये नहीं पता होगा कि ओवरीज हमारे जिस्म में क्या उनका रोल होता है, किस जगह पर होती हैं और उनका स्ट्रक्चर कैसा होता है। तो ये ज़रा थोड़ा सा ख़वातीन के लिए बताइएगा कि ओवरीज जो हैं वो उनकी जो लोकेशन है हमारे जिस्म में वो कहाँ पर है और उनका फंक्शन क्या होता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच कि आपने मुझे मौका दिया यहाँ पे आज आने का और ये हमारे अपने ऑडियंस के साथ गुफ्तगू करने का। आपने पॉली एंडोक्राइन मेटाबॉलिक ओवेरियन सिंड्रोम का जिक्र किया। इसका ये रिसेंटली नाम अभी रखा गया, इससे पहले इसको PCOS कहते थे। हमारी अक्सर लड़कियाँ PCOS की टर्म्स से वाकिफ़ होती हैं, बहुतों को नहीं पता, लेकिन जो हमारी यंगर जनरेशन उनको ये चीज़ इसका अंदाज़ा है भी। तो चूँकि ये ओवेरियन इसमें कंपोनेंट होता है, इसलिए गायनी के साथ इसका बहुत ताल्लुक़ है, लेकिन इसके सेहत के और भी इश्यूज़ हैं जिस पे हम आगे चल के बात करेंगे। लेकिन फ़िलहाल आपके सवाल की तरफ आते हैं कि ओवरीज़ कहाँ पे होती हैं और किस तरह। तो जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स हैं वो आपके जिस्म के निचले हिस्से में, नाभ से नीचे हिस्से में, बोन्स के पीछे वहाँ पे होते हैं, पेल्विस जैसे हम कहते हैं। और उसमें यूट्रस दरमियान में होता है जो बच्चेदानी होती है, और उसके साइड्स पे जो है तो ट्यूब्स और उसके साथ ही ओवरीज होती हैं। उसका इनकी अपनी ये लोकेशन होती है। साइज़ इनका इतना बड़ा नहीं होता है, इट्स अबाउट टोटल वॉल्यूम इसका 10 ml से कम ही होता है जी। और दूसरी चीज़ इस तरह है कि इसके काम बड़ा इम्पॉर्टेंट है तो बहुत छोटा सा ऑर्गन, लेकिन एक जो हमारी रिप्रोडक्टिव हेल्थ है और जनरल हेल्थ है, दोनों में ख़वातीन के ये बहुत ज़्यादा काम आता है। और प्रेगनेंसीज़ वगैरह, मेंस्ट्रुअल डिसऑर्डर्स, ये सारे नॉर्मल मेंस्ट्रुएशन ऑफ प्रेगनेंसी इसी के नॉर्मल फंक्शनिंग की वजह से होती है जी। अच्छा डॉक्टर साहब, आपने बताया कि पहले पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम, यानी कि ये टर्म महदूद थी कि जैसे कि ये शायद ओवरीज से रिलेटेड एक बीमारी है जिसमें सिस्ट या थैलियाँ, पानी की थैलियाँ सी बन जाती हैं। अब इसकी टर्म जो चेंज की है कि पॉली एंडोक्राइन मेटाबॉलिक ओवेरियन सिंड्रोम, तो इसका मतलब है कि ये दिस इज समथिंग बिगर देन ओवरीज, पूरा जिस्म इसके अंदर इन्वॉल्व होता है। कोई हमारे हार्मोन्स जो हमारे पिट्यूटरी हार्मोन्स हैं या कुछ और दीगर हार्मोन्स हैं, तो उसमें मल्टी सिस्टम यानी कि इन्वॉल्वमेंट होना शुरू हो गई है जी। आपको पता है मेडिसिन तो एक उसमें तो रिसर्च चीज़ें बदलती रहती हैं, नई रिसर्च आती है जी, बिल्कुल नई अंडरस्टैंडिंग प्रेजेंट डिजीज़ के बारे में होती रहती है। तो इसकी रिसर्च से ये बात अभी सामने आई है कि ये ओवेरियन सिंड्रोम नहीं है, मतलब यानी ओवरी में इसका ओरिजिन नहीं है। इसका मेन कल्प्रिट जो है वो इंसुलिन रेजिस्टेंस है। इंसुलिन जैसे आपको अंदाज़ा होगा हमारी पेनक्रियाज रिलीज़ करती हैं और ये ब्लड शुगर कंट्रोल में काम करती जी हैं। बिल्कुल।
تو یہ بلڈ شوگر کنٹرول کے لیے اس کو ایک خاص مقدار میں پینکریاس سیکریٹ کرتا ہے، لیکن ان خواتین میں جن میں کہ یہ مسئلے بنتے ہیں اس میں یہ اسی شوگر کو کنٹرول کرنے کے لیے زیادہ انسولین چاہیے ہوتی ہے، یعنی کہ اس انسولین کے جتنی لیے خارج ہو رہی ہے وہ اتنی مؤثر نہیں ہے کہ بلڈ شوگر کو نارملائز کر سکے. بالکل جی. اور وہ انسولین ریزسٹنس جو ہے تو وہ جا کے اووریز پہ بھی کام کرتی ہے اور وہاں پہ مختلف قسم کے اس کے ایفیکٹس ہوتے ہیں جس کے نتیجے میں سارے مینسٹرل ڈس آرڈرز بنتے ہیں. اور اس کے ساتھ جو ایگ بنتا ہے، جو اوولیشن ہوتی ہے وہ نہیں ہو سکتی نارمل طریقے سے، جس کی وجہ سے بعض خواتین کو پریگننٹ ہونے میں بھی بڑے مسائل بنتے ہیں جی. اچھا، اس کا مطلب ہے کہ جو اصل وجہ ہے وہ کہیں اور نکلی ایگزیکٹلی، اور اس کا ایفیکٹ اووریز کے اوپر ہوتا تھا. جی اور پہلے ہم یہ سمجھتے تھے کہ شاید یہ اووریز کا ہی ایک پرابلم ہے، بالکل، اور اس کا اور دوسرے اعضاء کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. نہیں، بلکہ اب تو یہ ہے کہ اس انسولین ریزسٹنس کا صرف آپ کے بلڈ شوگر پہ افیکٹ نہیں ہے جس کی وجہ سے ڈائبٹیز بننے کا چانس ہوتا ہے، اس کے اووریز پہ بھی افیکٹ ہے، اس کے علاوہ اس کا ہارٹ پہ بہت زیادہ افیکٹ ہے جی. اور اس کے علاوہ ان سب وجوہات کی وجہ سے عورت کی جو سائیکولوجیکل ڈپریشن وغیرہ، اس پہ سائیکولوجیکل افیکٹس بھی بہت ہیں جس میں کہ ڈپریشن، انگزائٹی وغیرہ آ جاتی ہے، تو اس کی پوری باڈی پہ پھر افیکٹس آ جاتے ہیں جی. اچھا ڈاکٹر صاحب، اس میں جو ایج بریکٹ ہوتی ہے، اوبیسلی یہ میرے خیال سے، میرے اندازے کے مطابق ان بچیوں میں ہوگا جن میں جو پیوبرٹی میں داخل ہو چکی ہیں، وہاں سے شروع ہوتا ہوگا، اور جب تک ماہواری کا نظام چلتا رہتا ہے، 40 سال، 45 سال، 50 سال، مختلف ایج گروپس ہوتے ہیں. تو یہ جو پی موس کا جو بیماری ہے یہ اسی ایج بریکٹ کے اندر خواتین میں دیکھنے میں آتی ہے، اور سب سے زیادہ کامن کون سا ایج گروپ اس سے متاثر ہو رہا ہوتا ہے؟ جی، یہ بہت اچھا سوال ہے، کیونکہ یہ ہمیں ذہن میں رکھنا ہوگا کہ یہ ینگر ایج گروپ کا مسئلہ ہے. زیادہ تر لڑکیاں یوزلی ان کے جو منسٹریشن سٹارٹ ہوتی ہے اراؤنڈ 12 ایئرز ہو جاتی ہے، 11، 12، 13 سال میں. یہ مسئلہ، اس کے جو انیشل سمٹمز ہوتے ہیں تو وہ آنا تقریباً 15 سے 20 سال کے درمیان میں شروع ہو جاتے ہیں، یعنی کہ ٹین ایج کے دوران ہی. جی، ٹین ایج کے دوران ہی. اور پھر وہ جب تک ان مسئلوں کو وہ لوگ ذرا سیریس لیتے ہیں، ڈاکٹر کے پاس آ کے کنسلٹیشن کرتے ہیں، پھر انویسٹیگیشن ہوتی ہے، سارا کچھ ہوتا ہے، تو بس یہ تقریباً 22، 24، 25 سال تک یہ چیز ڈائگنوز ہو جاتی ہے. اس میں ایک امپورٹنٹ فیکٹر یہ بھی ہے نا کہ جب سمٹمز شروع ہوئے ہیں تو کتنی جلدی ڈاکٹر کو کنسلٹ کیا جاتا ہے. ایگزیکٹلی. یہ بھی ایک بڑا امپورٹنٹ فیکٹر ہے، اس لیے کہ ماؤں کو، شاید بچیوں کو خود اس بات کا اتنا احساس نہ ہو، لیکن ان کی ماؤں کو، ان کی بڑی بہنوں کو، بھابیاں گھر پہ ہوں یا خالائیں وغیرہ ہوں، تو ان کو اس چیز کا احساس ہونا چاہیے کہ بھائی بچی کو لے کے جائیں ڈاکٹر کے پاس، اگر کوئی مسئلہ ہے بھی تو انیشل سٹیجز پہ ہی اس کا علاج کروایا جا سکے. اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ تو خیر المیہ تمام بیماریوں کے ساتھ ہی ہے ہمارے ملک میں، کہ کینسر کو لے لیں تو ہمارے یہاں پر 90% جو کینسر کے کیسز ہیں وہ اسٹیج 3 یا اسٹیج 4 جو ایڈوانسڈ اس کے اسٹیجز ہیں اس کے اوپر رپورٹ ہو رہے ہوتے ہیں. لیکن اس میں اس بیماری کی اگر ہم بات کریں تو وہ کون سی چیدہ ریڈ فلیگز یا انیشل ارلی وارننگ سائنز ہو سکتے ہیں جو پیرنٹس کو بچیوں میں، اور بچیوں کو خود بھی اس کا جائزہ لینا چاہیے کہ اگر وہ علامات ہوں تو ان کا شک جانا چاہیے کہ ان کو یہ پیموس کی بیماری ہے، اور اس کو ایویلویٹ کروائیں اور اس کا پھر ٹریٹمنٹ کروائیں. تو میں چاہوں گا کہ وہ، تاکہ پیرنٹس بھی اویئر ہوں جی کہ، اور جلدی جو ہے کلینکل ایویلویشن یا کنسلٹیشن کے لیے وہ ڈاکٹرز کے پاس آ جائیں. جی، ہم نے جیسے ذکر کیا کہ یہ انسولین ریزسٹنس ہے جو کہ ہارمونل انوائرمنٹ نارمل جو باڈی کا ہے اس کو یہ ڈسٹرب کر دیتی ہے. تو اس کی وجہ سے سب سے پہلی چیز تو یہ ہوتی ہے کہ مینسٹرل پرابلمس شروع ہو جاتے ہیں. ماہواری ٹائم سے آتی نہیں ہے، اس کا اکثر لڑکیوں کا بےقاعدگی آ جاتی ہے. جی بالکل جی. اس کا وہ ٹائم کے بعد بھی آ سکتے ہیں، ٹائم سے پہلے بھی آ سکتے ہیں. اس میں مختلف قسم کے، یعنی جو نارمل سے بس ہٹ جائے تو میرے خیال میں ماؤں کو اس بات کو ذرا سیریس لے لینا چاہیے اور کنسلٹیشن کر لینی چاہیے، چاہے وہ لیٹ ہو رہے ہیں، جلدی ہو رہے ہیں، بہت ہو رہے ہیں، تھوڑے ہو رہے ہیں.
رک رک کے آ رہے ہیں، جیسے بھی مسئلہ ہے اس کو کنسلٹ کر لینا چاہیے. اس کے علاوہ جو دوسرا ہارمون جو ڈسٹرب ہوتا ہے اس انسولین ریزسٹنس کی وجہ سے، جس کی کہ بننا زیادہ ہو جاتا ہے، وہ اینڈروجنز ہیں جو کہ میل ہارمونز ہیں. میل ہارمونز بھی عورتوں کو چاہیے ہوتے ہیں لیکن بہت تھوڑی اماؤنٹ میں، لیکن یہاں پہ ان کی نارمل سے مقدار زیادہ ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے ان کی جو ہے تو ایکنی، یہ پمپلس بہت نکل آتے ہیں چہرے پہ، جس کی وجہ سے اسکن آئلی بہت ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے بالوں کی تھننگ ہو جاتی ہے، بال گرنا شروع ہو جاتے ہیں. تو ایک تو یہ چیز بھی ہو جاتی ہے. دوسرا یہ کہ ان ہارمونس کی وجہ سے ویٹ گین ہوتا ہے. ویٹ گین ابرپٹلی بچیاں ہو سکتا ہے کہتے ہوں کہ ہم اتنا نہیں کھا رہے، لیکن پھر بھی وہ ان کو وزن بڑھنا شروع ہو جاتا ہے. تو یہ چیز بھی ذرا دیکھ لینی چاہیے. تو یہ ساری چیزیں جن کو جو آپ کے لے کہیں کہ ریڈ فلیگز ہیں، اور اس کی وجہ سے کنسلٹیشن کر لینی چاہیے. جی. اور اس میں سے اگر ایک دو بھی موجود ہوں تو ایک اوپینین لینے میں حرج کوئی نہیں ہے. ہمارے یہاں پر انفارچونیٹلی جو ہمارا ایک سماج کے اندر یا معاشرے کے اندر جو ایک وہ ہے نا، لوگوں میں ایک بہت ہی اپریہنشن جو ہوتی ہے کہ اگر 16-17 سال 18 سال کی، جو کہ حالانکہ پیک ایج آپ نے بتائی ہے، اس میں اس طرح کے مسائل ہوں تو لوگ تھوڑے سے ریلیکٹنٹ ہوتے ہیں کہ گائنیکالوجسٹ کے پاس لے کر جائیں گے. لوگ کیا کہیں گے کہ جناب یہ پتہ نہیں کس لیے لے کر جا رہے ہیں. یہ تھوڑے سے بیریئر میرے خیال سوشل ہیں ہمارے سوسائٹی میں. بالکل جی، یہ ہیں شاید اس وجہ سے بھی ڈاکٹر صاحبہ میرے خیال ہے شاید لیٹ آتے ہیں مریض آپ کے پاس. جی، یہ ان میرڈ لڑکیوں کو ڈاکٹر کے پاس لے کے جانا ایک بڑا مایوب سا عجیب سا سمجھا جاتا ہے، کہ سمجھا جاتا ہے، اچھی بات نہیں سمجھی جاتی. لیکن ہماری جو ایجوکیٹڈ لڑکیاں، ایجوکیٹڈ مائیں ہیں، تو وہ اس بات کو بہتر سمجھ کے اور اس میں کنسلٹیشن کرا لیتی ہیں. اس کی وجہ سے جی ایک اور سارے مسائل کی وجہ سے، چونکہ اس میں اوولیشن نہیں ہو رہی ہوتی تو اوبیسلی پریگنینسی کا مسئلہ بن جاتا ہے. تو اس کی وجہ سے پھر ان کو لانا پڑتا ہے. وہ چاہے اس کی وہ سمٹمز کو ریلیو کرنے کے لیے نہ بھی لائیں، لیکن کیونکہ بچے اب نہیں ہو رہے، ایگزیکٹلی، تو وہ ان کے آنے کی وجہ یہ بنتی ہوگی کہ جناب کنسیپشن نہیں ہو پا رہی ہے. تو اس کے علاج کے لیے آتے ہوئے پھر ان چیزوں کا پتہ لگتا ہے، اور پھر اس کی ساری ڈائگنوزس کے بعد جو ہے تو پھر اس کی ٹریٹمنٹ سٹارٹ ہو جاتی ہے. جی. تو اس کا مطلب ہے کہ اصل کہانی یا اصل جو خرابی ہے وہ تو کافی عرصے سے چل رہی تھی ڈاکٹر صاحبہ، اور وہ آہستہ آہستہ بڑھتی گئی. اسی دوران بچی کی شادی ہو گئی، اور پھر شادی کے بعد یہ پرابلم آیا، تب اس کی جو ہے وہ ایویلیوشن ہوئی اور پتہ چلا پی سی او ایس کا ایشو چل رہا ہے. یہ بہت سارے ہمارے مریضوں کو یہی جو آپ نے پیٹرن بتایا یہی ہوتا ہے کہ انیشیلی اس بات کو اتنا نہیں کنسیڈر کیا جاتا، لیکن بعد میں جب کہ پریگنینسی کا مسئلہ شروع ہوتا ہے تو پھر اس میں پھر بات نکل آتی ہے. جی. اور دوسرا ہمارے یہاں پر ایک اور بھی سوشل میڈیا کے اوپر آپ کو پتہ ہے، اٹس ویری انفارچونیٹ کہ بہت ساری چیزیں ہیں. ایون کہ میں تو ایک سو کالڈ ایک وہ کویک ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جی تمام دنیا کے ڈاکٹرز جو ہیں وہ غلط کہتے ہیں کہ شوگر ایک مرض قابل علاج نہیں ہے، آپ کو دوائیاں ساری زندگی لینی ہے. تو وہ کہتے ہیں جی میں نے ایک پیکیج ڈیزائن کیا ہوا ہے، وہ آپ لیں تو آپ کو کوئی دوائی لینے کی ضرورت نہیں، شوگر آپ کی کیور ہو جائے گی. حالانکہ آپ بھی جانتی ہیں، میں بھی جانتا ہوں کہ کیور ہائپر ٹینشن ہو گیا، ڈائبٹیز ہو گیا، کیور ہونے والی بیماریاں تو نہیں ہیں، جڑ سے ختم نہیں ہو سکتی. یو ہیو ٹو لیو ود اٹ. جی، بس ان چیزوں تو کو یہ کہ اس طرح کے ہی ڈاکٹر صاحب بڑے سوشل میڈیا کے اوپر بڑے اٹریکٹیو ایڈز آ رہے ہوتے ہیں کہ جناب 1 ماہ میں 5 پاؤنڈ وزن کم کریں. اب جیسے آپ نے بتایا ایک کی علامت کہ بچی کا وزن بغیر کسی ظاہری وجہ کے، نہ وہ کھا پی رہی ہے زیادہ، اس کے باوجود غیر ضروری طور پر فینومینلی بڑھتا جا رہا ہے. جی. اب سوشل میڈیا کے اوپر بچی وہ دیکھ رہی ہے اور وہاں سے وہ کوئی ڈائٹنگ پلان، اس طرح کے بھی پھر آپ کے پاس کیسز آتے ہیں کہ یہ تمام حربے اور تمام وہ ٹوٹکے استعمال کرنے کے بعد مریض آپ کے پاس آتا ہو کہ جناب یہ تو ہم تو سمجھ رہے تھے سمپل ویٹ گین ہے، موٹاپا ہے، اور ہم اس کا ٹریٹمنٹ کرواتے رہے، لیکن یہ تب بھی اب دیکھیں مسئلہ کہیں اور ہے. جی. تو وہ جو ٹریٹمنٹ انہوں نے اوبیسٹی کا لیا ہوا ہے وہ تو پھر غیر ضروری لیا ہوا ہے نا. اس میں جی ویٹ گین جب ہوتا ہے تو ویٹ مینجمنٹ بھی پارٹ آف دا ٹریٹمنٹ ہے، وہ بھی آپ کو اس کو بھی کنسیڈر کرنا ہوتا ہے، اور اس کے لیے بھی مریض کو تیار کرنا ہوتا ہے کہ بھئی آپ نے وزن کم کرنا ہے. یہ بھی ایک قسم کا علاج ہی ہے اس کا، لیکن مکمل علاج نہیں ہے، یہ علاج کا ایک حصہ ہے. جی، یہ ویٹ مینجمنٹ علاج کا ایک حصہ ہے. تو لیکن یہ ہے کہ دیکھیں اب ویٹ مینجمنٹ آپ نے کیسے کرنی ہے، آپ نے ڈائٹ کیسے پلان کرنی ہے، آپ نے ایکسرسائز کرنی ہے کس حساب سے کرنی ہے، کتنی کرنی ہے،
मिनिमम आपको कितनी चाहिए, ये सारी चीज़ें फिर आपको कंसल्टेशन के बाद सही इसकी मालूमात होती हैं। अब क्वैक्स वगैरह, अब मैं नहीं कह सकती कि वो वेट रिड्यूस करने के लिए क्या चीज़ इस्तेमाल करते होंगे, कैसे करते होंगे जी, तो वो फिर उस पर मैं कमेंट नहीं कर सकती। लेकिन ये है कि वेट मैनेजमेंट इसकी ट्रीटमेंट का एक हिस्सा है जी। लेकिन पेरेंट्स ये समझ रहे होते होंगे शायद ये सादा सा जो है ओबेसिटी का मसला है, जी जी और इनिशियली इसी को कंसिडर करते जी होंगे, जी इस तरफ शायद उनका ध्यान आ जाता हो कि ये कुछ और जी, चीज़ भी हो सकती है। ये नतीजा किसी और चीज़ का है जी। अच्छा डॉक्टर साहब, इसमें कोई हेरिडिटरी एलिमेंट भी है, मतलब मौरूसियत वाला भी है, जैसे डायबिटीज़ में, हाइपरटेंशन में हम देखते हैं कि ये बीमारियां कभी कभार नस्ल दर नस्ल चलती हैं, ख़ास तौर पर अगर फैमिली के अंदर ही शादियां करने का रिवाज हो। जी तो इस बीमारी में पीमोस के अंदर जिस तरह का कोई होता है कि वालदा भी अगर इसी स्टेज से गुजरी हो तो बेटी में भी चांस होगा कि जनाब ये लेटर इन लाइफ उसको भी ये प्रॉब्लम शुरू हो जाएगा। अभी आपने खुद जिक्र किया कि जैसे डायबिटीज़ का आपने जिक्र किया, तो डायबिटीज़ भी इंसुलिन रेजिस्टेंस का नतीजा है, जी और ये PMOS जो है तो ये भी इंसुलिन रेजिस्टेंस का नतीजा है। और ये इंसुलिन रेजिस्टेंस जो है तो ये मौरूसी होती है। तो जी हाँ, इसकी हेरिडिटरी इसके फैक्टर्स हैं, जिसमें कि आप कह सकते हैं अगर माँ को है तो बेटियों को है, बहनों को है तो साथ छोटी बहन को भी होने का चांस है। लेकिन अब वो उसने इनहेरिट किया है कि नहीं किया, ये चीज़ फिर देखने की होती है, लेकिन डेफिनेटली इसमें होता और अगर है, मदर और फैमिलीज में फादर रन करता दोनों है में जी। अगर डायबिटीज की हिस्ट्री है तब तो शायद ज्यादा रिस्क बढ़ बहुत जाता ज़्यादा होगा जी, डॉक्टर साहब। उसमें तो ये है कि के ये इसका भी बहुत चांस है, PMOS का भी, और इसके अलावा ऑब्वियसली डायबिटीज़ होने का भी बहुत चांस है अच्छा, अब हम आते हैं इसकी डायग्नोसिस की तरफ। एक जी। पेशेंट आई, वैसे तो आप जैसी एक्सपीरियंस डॉक्टर के पास तो शायद आप उसकी हिस्ट्री से और उसकी अपेरेंस से काफ़ी आइडिया, आपको एक मेंटल इंसान डायग्नोसिस बना लेता है जी कि जी ये मालूम होता है। जी। लेकिन इसके डेफिनेटिव कंफर्म करने के लिए जो टेस्ट वगैरह होते हैं वो हम क्या करते हैं डॉक्टर साहब? लेकिन कोई भी चीज़ डायग्नोज करने के डॉक्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से 3 मरहले होते हैं। एक उसकी हिस्ट्री टेकिंग होती है, जिधर कि आप उससे रेलेवेंट सवाल, कुछ वो आपको बताती है, कुछ आप उससे मरीज़ से पूछते हैं, तो वो आप एक हिस्ट्री बना लेते हैं जो भी डिज़ीज़ हो उससे रिलेटेड। फिर उसके बाद एग्ज़ामिनेशन की बात आ जाती है। तो इसकी एग्ज़ामिनेशन में हमारे लिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये उसका वेट देखना होता है, वेट और हाइट का रेशियो देखना होता है, जिसको हम BMI कहते हैं, वो चीज़ होती है। उसके अलावा जैसे मैंने आपके साथ बात की कि मेल हार्मोन्स ज़रा ज़्यादा हो जाते हैं, तो उसके इफ़ेक्ट्स देखने होते हैं कि क्या है क्या नहीं है। तो ये सारी चीज़ें देखने के बाद मज़ीद उसके जो चेकअप है ये सारा कुछ हो जाए, उसके बाद फिर कुछ इन्वेस्टिगेशंस होती हैं, जिसमें कि 2-3 बहुत इम्पॉर्टेंट है। एक आ जाती है उसका हार्मोनल असेसमेंट, कि उसके हार्मोन्स किस तरह हैं, ये चीज़ हम देखते हैं। और उसके अलावा जो है अल्ट्रासाउंड फाइंडिंग्स होती है, अल्ट्रासाउंड भी हमें हेल्प देता है इस चीज़ में। उसके अलावा जी फिर हम इसमें इंसुलिन रेजिस्टेंस देखते हैं, तो फास्टिंग इंसुलिन हम करवाते हैं, साथ में ग्लूकोज टॉलरेंस टेस्ट कराते हैं, जैसे कि हमने बात की कि इन मरीज़ों में जी, डायबिटीज़ का बहुत डायबिटीज का ज़्यादा, भी हो जाता जब है। इंसुलिन रेजिस्टेंस का है तो फिर एक डायबिटीज चीज़ तो वो होगी करी है तो वो दूसरी चीज़ भी ऑफ करेगी, कोर्स। तो वो चीज़ भी देखनी होती है। और इसके अलावा मज़ीद कुछ टेस्टिंग, ये सारा कुछ करा के तो इससे एक फाइनल डायग्नोसिस होता है। जब डायग्नोसिस हो जाए तो फिर मैनेजमेंट स्टार्ट हो चुकी है जी। अच्छा, इंसुलिन का और हार्मोन्स का टेस्ट की तो मेरे ख्याल है खून के सैंपल से डॉक्टर जी साहब हो जी जाता होगा। जी और अल्ट्रासाउंड के ऊपर वो जो बदनामे ज़माना, वो जो एक कहा जाता है कि सिस्ट सी आपको दिखाई देती है, जी वो भी होती हैं। और क्या है, एक ही तादाद होती है इनकी साइज, मतलब किस तरह से वो होता है? मल्टीपल भी हो सकती हैं, दोनों ओवरीज में भी हो सकती हैं, या एक ही ओवरी में होती है, एक ही होती है, या मल्टीपल होती हैं, छोटी होती हैं या बड़ी होती हैं? इसमें भी काफ़ी सारे क्वेश्चंस बनते हैं ना। जी जी। डायग्नोसिस के लिए जी इसका अपना एक क्राइटेरिया, रोटरडम क्राइटेरिया, उसके हिसाब से अल्ट्रासाउंड एक हिस्सा है उसके ओके। क्राइटेरिया का। अब दोनों सूरतें हो सकती हैं कि अल्ट्रासाउंड अगर बिल्कुल नॉर्मल भी हो तो इसका ये मतलब नहीं है कि पॉलीसिस्टिक है डिजीज़, पर ये PMOS जिसको आप कहते हैं, ठीक है जी। और अगर उसकी PMOS की पिक्चर अल्ट्रासाउंड पे है तो ज़रूरी नहीं है कि इसको PMOS है भी। जब ये आप सारे टेस्ट इकट्ठा करेंगे तब तब आप एक फाइनल डायग्नोसिस पे आते हैं। लेकिन आपकी बात की तरफ पे आते हैं कि अल्ट्रासाउंड में क्या होगा। अल्ट्रासाउंड का बेसिकली है कि ओवरी में हर महीने एक कुछ फॉलिकल्स बढ़ना शुरू हो जाते हैं जो उसके अंदर अंडे होते हैं, और उसमें से एक फिर मैच्योर होता है,
वो फॉलिकल रप्चर होता है, उसमें से एग रिलीज होता है, और अगर प्रेगनेंसी में होना हो तो वो हो जाता है, नहीं होनी तो बस नहीं होगी। अब ये जो है तो इसमें हार्मोनल डिस्टर्बेंस की वजह से वो मैचुरेशन फॉलिकल्स की नहीं होती, तो फॉलिकल ग्रोथ करना शुरू कर देता है लेकिन दरमियान में रुक जाती है। अब जो दरमियान में रुक गई तो फिर नेक्स्ट साइकिल में फिर इस तरह रुक गई, इस तरह तो छोटे छोटे फॉलिकल्स इसमें सारे बनते जाते हैं, और ये यूजुअली बाहर की तरफ होते हैं, बैरूनी सतह पर जी होते हैं। बैरूनी सतह पे होते हैं। Okay. तो और अंदर की जो स्ट्रोमा जिसको हम कहते हैं वो भी इसका नॉर्मल से ज़्यादा थिक हो जाता है, बाहर नॉर्मल से ज़्यादा पतला हो गया और अंदर की तरफ नॉर्मल से ज़्यादा थिक हो गया। तो वो अल्ट्रासाउंड के अपने फीचर्स हैं जो कि फिर इसका मतलब वाज़ेह तौर पे दिखाई देता होगा। और मैं आपको एक और बात वाज़ेह कर दूं कि ये जो पॉलीसिस्टिक जिसको पहले कहते थे वो इसीलिए कहते थे कि इसमें एक से ज़्यादा सिस्ट होती हैं और सरफेस के ऊपर, ये बैरूनी सतह के ऊपर, और ये वो सिस्ट नहीं है जो कि ओवेरियन सिस्ट जिसके लिए कि सर्जरीज की जाती हैं या जो जिससे कि कैंसर का खतरा होता है या वो चीज़ें, तो वो वाली सिस्ट ये नहीं है, ये एक अलग से पॉलीसिस्टिक चीज़ पिक्चर होती है यहाँ पे, और वो वाली अलग चीज़ है, तो इसको ज़रा डिफ्रेंशिएट करना होता है। तो इसमें डॉक्टर साहब बायोप्सी वगैरह लेने की ज़रूरत तो नहीं होती, जिस तरह कुछ केसेस में हम देखते हैं कि काफ़ी ऐसी मेडिकल कंडीशंस होती हैं जिसमें हम टिश्यू निकाल कर उसका मुआयना भी करते हैं, इसमें ओवरीज से कोई बायोप्सी की ज़रूरत तो नहीं होती? बायोप्सी की ज़रूरत इसमें नहीं है, इसमें आपका ये हार्मोनल एसे और आपका अल्ट्रासाउंड ये चीज़ें आपको इंसुलिन रेजिस्टेंस वगैरह आपको डायग्नोसिस कंफर्म करके दे देती है। अच्छा, अब हम आते हैं इसके ट्रीटमेंट की तरफ। जी, व्हाट्स इन द बकेट विद अस कि ऐसी ख़वातीन जो इस डिसऑर्डर से गुजर रही हैं, और बड़ा कॉस्मेटिकली डिसफिगरिंग भी है कि एक आपका बहुत ज़्यादा बेडोल जिस्म हुआ है, जी, जैसे आपने बताया चेहरे के ऊपर बाल भी हैं जी। और सर के बाल थिन होना शुरू हो गए हैं। जी, तो एक मतलब मर्द हो या औरत हो, सबके अंदर ये एक वो एक फ्रस्ट्रेशन और वो एक डिप्रेशन तो होता ही होगा कि अपनी जो एक अगलीनेस वो जो एक फील हो रही होती है। जी, सोशल विड्रॉल में भी जाते हैं पेशेंट्स इस तरह के मिलना जुलना बंद कर देते हैं, ख़ासतौर पर जिस एज ग्रुप का आपने जिक्र किया उस उम्र में तो लड़कियां यूनिवर्सिटी कॉलेज में पढ़ रही होती हैं, जी। तो वो तो सोशल आइसोलेशन में भी जाती होंगी, उनको काउंसलिंग वगैरह की भी ज़रूरत पड़ती है डॉक्टर साहब? इसकी ट्रीटमेंट की टारगेट हमारा डिफरेंट होते हैं ना जी, उसमें से एक एस्पेक्ट साइकोलॉजिकल भी है जैसे कि आप बता रहे हैं। इसमें हमने जिक्र किया कि इंसुलिन रेजिस्टेंस है, तो इंसुलिन रेजिस्टेंस को इम्प्रूव करने के लिए जो भी दवाइयाँ हैं या जो एक्सरसाइज वगैरह हैं वो हम उनको रिकमेंड करते हैं। उसकी वजह से भी हार्मोनल इनका थोड़ा सा बैलेंस आना शुरू होता है, नहीं होता तो फिर हम, या उसके आने में ज़रा टाइम लगता है, तो फिर हम इनको हार्मोनल प्रिपरेशंस भी दे सकते हैं फॉर द टाइम बीइंग। अब वेट मैनेजमेंट हमने बात की, वो इलाज का बहुत इम्पॉर्टेंट हिस्सा है, ठीक है जी। इसके अलावा साइकोलॉजिकल आस्पेक्ट है। अगर एक शादीशुदा खातून PMS की वजह से उसकी प्रेगनेंसी नहीं हो रही, तो उस प्रेगनेंसी को फोकस करना है, इस PMS का इलाज उस पॉइंट ऑफ व्यू से करना है। फिर बाज़ ख़वातीन जो कि प्रेग्नेंट हो जाती हैं, इसमें प्रेगनेंसी के दौरान अर्ली मिसकैरेजेस का भी बहुत चांस होता है, उनको फिर मिसकैरेजेस को प्रिवेंट करने के लिए मज़ीद इलाज करना पड़ता है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं इसमें, तो वो आपको देखना होता है कि उस मरीज़ में किस चीज़ की ज़रूरत ज़्यादा है। और जैसे हमने ये एंड्रोजन्स, ये जो मेल हार्मोन्स हैं, इसकी ज़्यादती की बात की कि वो नॉर्मल से ज़रा ज़्यादा होते हैं, तो उसको भी देखना होता है। और फिर ये चीज़ है कि इसमें हम भी पेशेंट ऑब्वियसली हमारे पास आती है, रिपोर्ट हमें करती है, लेकिन इसमें हम और कंसल्टेंट्स को अपने साथ इन्वॉल्व कर लेते हैं, यानी कि मल्टी स्पेशलिटी मैनेजमेंट है। एग्जैक्टली। इसमें एंडोक्राइनोलॉजिस्ट का जी बहुत बिल्कुल, रोल है, डाइटिशियन भी आती आपके होगी। डाइटिशियन आ जाता है, इसमें फिजियोथेरेपी वाले एक्सरसाइज के लिए आ जाते हैं, इसमें अगर उन्होंने फेशियल हेयर के लिए लेजर करवाना है तो स्किन वाले डर्माटोलॉजिस्ट भी आ जाते जी हैं बिल्कुल। जी। तो ये सारी चीज़ें, सब ये स्पेशलिटीज़ मिल के जो है तो आपको एक पेशेंट को हम प्लान देते हैं जिसके मुताबिक फिर वो अगर उसको फॉलो करे, और लड़कियां अक्सर करती हैं, तो फिर बेहतर नताइज सामने आते हैं। तो डॉक्टर साहब ये रफली क्या अंदाज़न ड्यूरेशन ऑफ ट्रीटमेंट कितना होता है कि एक बच्ची आपके पास आई है, टीन एज के अंदर है और फुल ब्लोन PMOS की पेशेंट है, जी, और आपने तमाम मल्टी स्पेशलिटी ट्रीटमेंट उसका स्टार्ट करा दिया, तो इन हाउ मच टाइम डू वी एक्सपेक्ट
some visible change in her symptoms? देखिए, अगर इसमें वेट कंट्रोल वो कर ले तो 50% से ज़्यादा पेशेंट्स जो हैं तो वो उनकी स्पॉन्टेनियस ओवुलेशन शुरू हो जाती है और वो वेट वहाँ यानी कि पे मेंटेन कॉर्नरस्टोन करें। जो है थेरेपी का या ट्रीटमेंट का जी। वो ये है कि वेट को कंट्रोल किया वेट जाए सबसे कंट्रोल करना पहले। चाहिए। और अब मैं तो हमेशा पेशेंट्स को कहती हूँ कि वेट कम करना दुनिया के मुश्किल तरीन कामों में से एक है और आप आज शुरू करें तो कहीं 6 महीने बाद तो उसका असर आना शुरू होता है और कहीं आप जो अपना बड़ा टारगेट बड़ा अचीव स्मार्ट करें। काम है, एग्जैक्टली, इसमें परसिस्टेंस की जरूरत है, बहुत ज्यादा फैमिली को भी मुस्तकिल साथ मिजाजी। समझाना पड़ता है। अब ये नहीं कि आपके घर में फास्ट फूड आ रहा है, अब इसको आप कहें कि आपने वेट रिड्यूस करना है, ये अपना मुंह बंद कर ले और बाकी बहन भाई खा रहे हैं, तो ये भी फिर जरा प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं जी होता ना बिल्कुल जी। इसी तरह ही है। तो वो पेरेंट्स को फिर ये मदर को फिर हम बैठ के समझाते हैं कि भाई आप लोगों ने जनरली घर में जो है तो हेल्दी डाइट का करना है और अगर ये इसको ये मसला है तो इसकी और बहनों को भी या होगा या बन सकता है, तो इसलिए सारी फैमिली को इस तरह इस पे लाना है। उसके अलावा एक्सरसाइज का बता देते, तो ये सारा कुछ करके मेरे ख्याल में 6 महीने में तो जी कहीं असर आना शुरू होता है और फिर अगर आप कहें कि इम्प्रूवमेंट होती है तो 1-2 साल लगते हैं इसमें। तो इसमें परसिस्टेंस इज वेरी इंपॉर्टेंट। बहुत सब्र से काम लेने वाली बीमारी है ये। उस तरह का नहीं है कि जिस तरह सर्दियों में हमें चेस्ट इन्फेक्शन गला हुई, खराब हुआ, 3 दिन 5 एंटीबायोटिक दिन खाई लिए और बस और आप जनाब आप बिल्कुल ठीक हो गए, उस तरह का शॉर्टकट वाला मामला नहीं है। जी, इस तरह नहीं है। और इसमें ये है ना कि सिर्फ पेशेंट की बात भी नहीं है, मैं आपको बता रही हूँ कि ये सारे घर वालों के लिए एक ज़रा चैलेंजिंग टाइम होता है जी। अच्छा, फर्ज करें कि इसका समहाउ बिकॉज ऑफ वन रीजन और द अदर, क्योंकि गुर्बत भी बहुत ज़्यादा है, तो अगर ये अनट्रीटेड रह जाए तो इसकी वर्स्ट कॉम्प्लिकेशंस क्या हो सकती हैं? कुछ तो कॉम्प्लिकेशन हमने डिस्कस कर ली, लाइक उसकी प्रेगनेंसी में प्रॉब्लम्स हो सकता है, मेंस्ट्रुअल साइकिल उसके इरेगुलर है, अगर बहुत ज़्यादा इरेगुलर है या फ्रीक्वेंसी या ड्यूरेशन कम हो गई है तो फिर एनीमिक भी हो सकती है, लेकिन एक्सट्रीम या कोई फेटल कॉम्प्लिकेशन भी खुदा न खास्ता हो सकती है जी। इसमें आपने कहा प्रेगनेंसी का, तो इसमें प्रेगनेंसी से रिलेटेड 2-3 चीज़ें हैं। एक तो लड़कियां प्रेग्नेंट होने में उनको मसला होता है, दूसरा जो प्रेग्नेंट हो जाती हैं अर्ली प्रेगनेंसी लॉस उनके हो जाते हैं जी, यानी मिसकैरेजेस वगैरह उनके होने के बड़े चांसेस हैं। और फिर दूसरी जो है तो लेटर इन द प्रेगनेंसी डायबिटीज़ बनने के बहुत ज़्यादा चांस होते हैं। हमने इंसुलिन रेजिस्टेंस की बात की, जी बिल्कुल, तो जेस्टेशनल डायबिटीज़ इन वो तो पेशेंट्स तीसरी में टाइप बहुत है, ज़्यादा टाइप 1 टाइप 2 और तीसरी तो ये वाली है जी, जिसका आप जिक्र कर रही हैं जी। तो इनको प्रेगनेंसी के दौरान डायबिटीज़ होने का भी बड़ा चांस होता है और फिर वही हम तो इनको डायबिटिक पेशेंट की तरह ले लेते हैं और फिर अगेन एंडोक्रिनोलॉजिस्ट को इन्वॉल्व करके, डाइटिशियन और इन सब को इन्वॉल्व करके, ये फिजियोथेरेपिस्ट को, तो इनका फिर एक ट्रीटमेंट प्लान बनता है जिसके मुताबिक इनका फिर आगे मैनेजमेंट होती है। तो ये तो प्रेगनेंसी से रिलेटेड हुई, क्योंकि उसको इसलिए भी देखना पड़ता है कि ना सिर्फ ये माँ की सेहत पे असर करती है बल्कि बच्चे की सेहत पे भी इसका बहुत ज़्यादा असर होता है। वो चीज़ हो गई। लॉन्ग टर्म इफेक्ट्स इसके ये हैं कि अगर ये अनट्रीटेड इस तरह रह जाए तो इसमें टाइप 2 डायबिटीज़ का बनने का, शुगर बनने का, जिसको हम यानी कि मुस्तकिल तौर पर वो तो बच्ची जो परमानेंट शुगर की की तरफ मरीज़ा चली बन जाएगी जाएगी जी। इसी तरह इसके कार्डियोवैस्कुलर इफेक्ट्स होते हैं, हार्ट पे इफेक्ट्स बहुत ज़्यादा होते हैं। ब्लड प्रेशर जिसकी एक छोटी सी मिसाल है। इसके अलावा जो खून में चर्बी होती है वो बहुत ज़्यादा हो जाती है, उसकी वजह से इस्केमिक हार्ट डिजीज़ेज जिसमें कि हार्ट अटैक वगैरह होना, ये चीज़ें आ जाती हैं। तो ये हार्ट के मसले भी अलग इसके साथ हैं। और इसके अलावा जी इन लड़कियों में अगर ये मेंसेस रेगुलर नहीं होते तो उसमें एक किस्म का हार्मोन ज़्यादा होता जाता है, दूसरी जो जिसमें उसको काउंटरैक्ट करना है वो नहीं होता, ईस्ट्रोजन ज़्यादा हो जाते हैं, अनअपोज्ड ईस्ट्रोजन, तो उसकी वजह से एंडोमेट्रियल हाइपरप्लेजिया जिसमें से बच्चेदानी के कैंसर का इम्कान भी इन अच्छा, यूट्रस में कैंसर भी हो जाता है इसमें? जी, एंडोमेट्रियल हाइपरप्लेजिया की वजह से इसमें बाद के टाइम में, मतलब लेटर एज में इस चीज़ का भी जो है तो इम्कान होता है जी। अच्छा डॉक्टर साहब, अब एक पेशेंट है जिसने बड़ी साबित कदमी से, उसकी फैमिली ने भी पूरी तरह सपोर्ट किया उसे और मल्टीपल स्पेशलिस्ट इसमें मिलकर उन्होंने बच्ची का इलाज शुरू किया। 2 साल में बिल्कुल तमाम पैरामीटर्स नॉर्मलाइज हो गए, इंसुलिन रेजिस्टेंस भी बेहतर हो गई, उसका ब्लड शुगर लेवल भी नॉर्मल पे हो गए, वेट भी उसका नॉर्मलाइज हो गया, चेहरे के ऊपर एक्नी, पिंपल्स वो भी रिलीव हो गए, बालों वाला मसाइल भी हल हो गए, पीरियड्स भी रेगुलराइज हो गए। दोबारा रिलैप्स तो नहीं हो सकता उससे? क्यों नहीं हो सकता जी? अगर टीबी या कुछ बीमारियों में हमने देखा है कि रिलैप्स भी हो जाता है कि वक्ती तौर पर ट्रीट हो गया
اور کچھ سالوں کے بعد دوبارہ ریلیپس ہو گیا, دوبارہ وہ بیماری ہو گئی. اس کی وہی جی انسولین ریزسٹنس ہے. اگر انسولین ریزسٹنس کو کنٹرول میں رکھا تو نہیں ہوگا ریلیپس, اور اگر اس کو نہیں رکھا تو پھر ریلیپس. تو اس کا مطلب ہے کہ اگر ٹریٹمنٹ ہو گیا بچی کا جی تب اس کو وہ جو لائف سٹائل ماڈیفکیشن ہے وہ کنٹینیو کرنی وہ ہے, کنٹینیو رکھنی ہے جی. یہ اور چیز ہارمونل جو ادویات دی گئی ہیں وہ شاید بند کر دی جائیں یا وہ بند کر دی کم جائے. کر دی جائیں. وہ اس کو پھر ٹائم کے ساتھ پھر دوبارہ ریویو کیا جا سکتا ہے کہ آپ کو ضرورت مزید پیشنٹ کو ہے یا نہیں ہے. لیکن اس کا مین اسٹے آف ٹریٹمنٹ جو ہے تو ویٹ کنٹرول ہے اور انسولین ریزسٹنس کو ٹھیک کرنا ہے. اس کے اندر بہت اسٹرانگ ول چاہیے اس کو بہت ٹریٹ زیادہ. کرنے کے لیے. یہ بس اگر یہ ہو گئی اور آپ نے پیشنٹ کو ویٹ کم کرنے کے بتایا تو ساتھ میں ہم یہ بھی بتاتے ہیں کہ یہ صرف ابھی اس لمیٹڈ پیریڈ آف ٹائم کے لیے نہیں ہے, بس یہ آپ کا نیا لائف سٹائل ہے, اسی کو آپ نے اڈاپٹ کرنا ہے, اسی پہ آپ نے چلنا ہے, اور یہی چیز آپ کے لیے نیو نارمل ہے. ایگزیکٹلی. جس طرح ڈائبٹیز کے پیشنٹ ہیں, ہائپر ٹینشن کے مریض ہیں, تو ہم انہیں کہتے ہیں کہ جی یو ہیو ٹو لیو ود اٹ. جی آپ نے فزیکل ایکٹیویٹی بھی کرنی ہے, آپ نے پرہیز بھی کرنا ہے کھانے پینے میں, اور اپنی ادویات بھی لینی ہے. تو اسی طریقے سے پیشنٹس بٹ دے کین لیڈ اے نارمل لائف اگر ان تمام چیزوں کے اوپر عمل کریں تو. بس یہ تو ذرا بہت زیادہ وہ چاہیے ہوگی, اس میں اسٹرانگ ول چاہیے ہوگی. جی ایگزیکٹلی. کہ وہ اس کو اسٹرکٹلی فالو کرے. اگر فالو کرے تو یہ بالکل جی پھر نارمل ایک لائف ادروائز ہو سکتی ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, اب ہم پروگرام کے اختتام کی طرف بڑھ رہے ہیں, تو میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ ہماری جو بہنیں, جو خواتین بچیاں پروگرام دیکھ رہی ہیں اور اس بیماری سے گزر رہی ہیں, ان کو ٹیک ہوم میسج آپ کیا دینا چاہیں گی؟ ٹیک ہوم میسج یہ ہے کہ یہ لاعلاج چیز نہیں ہے, علاج اس کا ہے. چاہے آپ ابھی شادی نہیں ہوئی اور شادی سے پہلے کا عرصہ ہے, یا شادی کے بعد پریگنینسی ریلیٹڈ مسئلے ہیں ان کا ہے, یا لیٹر ان لائف آپ کے اور ڈائبٹیز, ہائپر ٹینشن اور اس طرح کے ہیں مسئلے مسائل. وہ ہم لڑکیوں کو یہی سمجھاتے ہیں, جو ینگر لڑکیاں ہوتی ہیں, کہ آپ اپنے لائف سٹائل کو اس طرح موڈیفائی کریں کہ آپ اس ورسٹ سینیریو کی طرف نہ جائیں, کہ آپ اس میں آپ اپنا ڈائبٹیز نہ ڈیولپ کروا لیں, شوگر یہ بلڈ پریشر کو مانیٹر کریں, اپنے اور مسئلے مسائل لیٹر لائف میں اپنے لیے نہ بنانے کے لیے آج کو فوکس کریں, اور ابھی سے اپنا خیال رکھنا شروع کریں. اس میں جی سب سے پہلے جیسے ہم نے بات کی ویٹ کی آ جاتی ہے, ویٹ کنٹرول کرنا. اور ویٹ میں بھی جی میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ ویٹ کی ہماری جو ٹرنکل اوبیسٹی ہوتی ہے وہ زیادہ اس ڈیزیز پہ افیکٹ کرتی ہے. ٹرنکل اوبیسٹی جو پیٹ کے ارد گرد جو ایگزیکٹلی جو پیٹ کے ارد گرد چربی ہے وہ زیادہ ضروری نہیں ہے کہ بازو موٹے ہوں اور باقی ٹانگیں وانگیں بھی, لیکن جو پیٹ کے ارد گرد جو جگہ ہے وہ بہت زیادہ میٹر کرتی ہے اس میں. تو اپنی اس کے لیے وہ ایکسرسائز اس کے لیے تھوڑا سا, اور یہ خوراک کا جو ہے تو خیال کرنا ہوتا ہے, کیا کھانا ہے کیا نہیں کھانا, اور کیسی ایکسرسائز کرنی ہے وہ آپ کو ایڈوائس اپنے ڈائٹیشین اور فزیوتھراپسٹ آپ کو بتا سکتے ہیں, تو وہ چیز ہو جاتی ہے. دوسری یہ ہے کہ اپنا باقی ثابت قدمی جو ہے, اور کیونکہ گھر والوں کا سپورٹ بڑا ضروری Yes. ہے جی. اس میں اگر یہ لڑکیاں ڈپریشن میں جا رہی ہیں تو سائیکالوجسٹ یا سائیکیاٹرسٹ جس طرح بھی ہو, ان کا انپٹ بیچ میں بڑا ضروری ہے. اور اپنے سمٹمز کو دیکھیں, اگر یہ سارا کچھ کرنے کے باوجود بھی ان کے سمٹمز آ رہے ہیں, بن رہے ہیں, تو ان کو پھر دوبارہ کنسلٹیشن کرنی لینی چاہیے. ہو سکتا ہے اس کے علاوہ کچھ اور چیز ہو جو کہ یہ سمٹمز دے رہی ہے. ہر چیز اسی سے نہیں باندھ دینی چاہیے کہ بس یہ پی ایم او ایس مجھے ہے اور یہ سمٹم اسی کی وجہ سے ہے. تو یہ ہے کہ ٹھیک ہے پی ایم او ایس تو ہے, لیکن ہر چیز ضروری نہیں ہے کہ اس کی وجہ سے ہو. تو اگر کوئی بھی نیا سمٹم بیچ میں آتا ہے تو اس کے لیے اپنے ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں. آپ نے الرٹ رہنا ہے کہ کوئی اس طرح کی علامات جو اس کی واضح علامات ہیں اس میں سے کوئی بھی ایک یا دو ہیں تو فوری طور پر بر وقت تشخیص کے لیے ڈاکٹر سے رابطہ کر لینا. اپنے بلڈ پریشر کو جی کنٹرول میں رکھنا ہے. اگر شوگر ڈیولپ ہو گئی ہے, یا ایک کنڈیشن ہے جس کو ہم پری ڈائبٹیز کہتے ہیں, کہ آپ کے شوگر لیولز نارمل نہیں ہیں لیکن ابھی فل بلون ڈائبیٹکس کی طرح بھی نہیں ہے, یعنی کہ آپ بارڈر پہ کھڑے ہیں, ایک قدم اور آگے بڑھایا تو دوسرا ملک سٹارٹ ہے, پیچھے ہو جائیں تو بہتر ہے. بالکل جی. تو وہ پری ڈائبٹیز میں بھی یعنی وہ چیز ہم ڈیورنگ پریگنینسی اس کو ہم ڈائبٹیز لیں گے, جسٹیشنل ڈائبٹیز, تو اس چیز کو دیکھنا ہے, وہ چیزیں کنٹرول کرنی ہیں. اور یہ وہ لڑکیاں جو کہ پریگننٹ ہونے کا ارادہ رکھتی ہیں
تو اس سے 3-4 مہینے پہلے جا کے اپنے کنسلٹنٹس کے پاس، اپنے گائنیکالوجسٹ کے پاس جائیں اور یہ سارے معائنات کرا لیں تاکہ ایک آپٹیمم انوائرمنٹ میں پریگننسی ہو سکے جس کا پھر بہتر رزلٹ پھر جیسے آپ نکل نے سکے. بتایا کہ اگر ہے مرض تو پھر پریگنینسی کو آپ ڈیلے بھی کر سکتے ہیں نا، پہلے آپ ٹریٹمنٹ کروا لیں بجائے اس کے کہ خدا نخواستہ مس کیریج ہو جائے یا نارمیلٹی ہو یا زچہ و بچہ دونوں کی جان کو خطرہ ہو جائے، تو بہتر ہے کہ پہلے ایویلویٹ کروا لیں. بالکل جی. اس کے ساتھ اگر اچھی مطلب فل بلون ڈائبٹیز اگر اس کے ساتھ ہے، اور جو ڈائبٹیز کا جس کا ہم وہ جو 3 مہینے کا ایوریج دیکھنے کے لیے ٹیسٹ کرتے ہیں HbA1c، جی بالکل، تو اس کو آپٹیمائز کرنا ہوتا ہے پریگنینسی پلان کرنے سے پہلے، ورنہ اس کے پھر بیبی کے لیے بہت زیادہ خراب رزلٹس ہوتے ہیں. اس میں مطلب میلفارمیشنز اس میں جو ہے تو بچے کی ساخت میں مسئلے آ سکتے ہیں جی، اب نارمل ڈیولپمنٹ اس کی ہو سکتی ہے. آخر میں ناظرین میں ڈاکٹر سدرا جبار خان صاحبہ کا بہت شکر گزار ہوں کہ انتہائی مصروف شیڈول میں سے ڈاکٹر صاحبہ نے اس اہم موضوع کے اوپر اور عام صحت کے مسئلے کے اوپر جو ہماری نوجوان بچیوں میں اور لڑکیوں میں اور خواتین میں پایا جاتا ہے، اس کے اوپر اتنی مفید معلومات اتنے سادہ فہم انداز میں آپ تک پہنچائیں. امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی. اگلے پروگرام تک کے لیے ڈاکٹر عامر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.